वेलकम ऑल अगेन मेरी चैनल में। तो आज हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, मेमोरी। ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ फर्स्ट थिंग्स कि अगर आपको कोई बताए कि मेमोरी अच्छी करने के लिए कोई टॉनिक है या कोई मिरेकल चीज़ है, वो झूठ कर रहा है, वो आपको मिसलीड कर रहा है। बहुत से लोग बहुत से पैसा को खर्च करते हैं ऐसे टॉनिक्स लाने के लिए, चाहे वो हर्बल हो, एविडेंस बेस्ड मेडिसिन हो, जिनमें बहुत से क्लेम्स किए जाते हैं। सो लेट अस स्टॉप दैट कि आपको खाली टॉनिक से ही असर होगा या आपको वो गेम चेंजिंग रहेगा आपकी मेमोरी के लिए कोई भी टॉनिक। तो पहली बात ये जो है मेमोरी के लिए मैं एक चीज़ बोलूँगा। पहले हमको रूल आउट करना है स्ट्रेस, क्योंकि अगर आपकी कंसंट्रेशन ही नहीं है तो आपको कुछ याद नहीं रहेगा, या जो याद रखना है वो याद नहीं रहेगा। तो रूल आउट पहले हमको स्ट्रेस करना है, क्योंकि अदरवाइज़ हम गैर ज़रूरी दवाएं खाते रहेंगे या गैर ज़रूरी तौर पर डॉक्टरों के पास जाते रहेंगे। तो स्ट्रेस को रूल आउट करना है कि स्ट्रेस तो नहीं है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप जैसे किसी का मोबाइल नंबर आपको नया आ जाता है, कॉल, आप उसको सेव नहीं करोगे तो ऐसे ही लिस्ट में रहेगा, डिलीट भी हो जाएगा। लेकिन अगर आप उसको सेव करोगे अपने मोबाइल फ़ोन पर, तो आपको उसका नाम रखना पड़ेगा जिसने आपको फ़ोन किया है, फिर वो मेमोरी में चला जाएगा। इस तरह जब लैपटॉप यूज़ करते हैं, हम कोई आर्टिकल लिखते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में या और भी किसी में, तो जब तक नहीं हम सेव क्लिक को दबाएंगे वो याद नहीं रहता है। तो मेमोरी का भी यही खेल है कि जब तक आप इसका नहीं एंटर दबाओगे और सेव करोगे इसको, ये नहीं रहेगा। तो मैंने कुछ पॉइंट, जैसे मैंने आपसे पहले बोला, कुछ बनाए हैं, तो मैं आपसे बता रहा हूँ। पहला पॉइंट, एक फॉर्मूला इसके लिए है, वो है कैपिटल में AIR। तो AIR यहाँ ऑल इंडिया रेडियो का मतलब नहीं है, इसका कुछ और मतलब है। कैपिटल A स्टैंड्स फॉर अवेयरनेस ऑफ द टॉपिक, यानी कि आपको बेसिक उस टॉपिक का ग्रास्प करने की कोशिश करनी है, रादर देन कि कुछ रटा मारने का कोशिश करनी है, वो नहीं करनी है। आपको बेसिक्स उसकी याद रखने की कोशिश करनी है। तो अवेयरनेस इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट। अब जैसे कि हम कुछ पढ़ रहे होते हैं, हमें पता ही नहीं होती हम क्या कर रहे होते हैं, हम पढ़ भी रहे होते लेकिन हम दूसरी भी कोई काम कर रहे होते। तो अवेयरनेस पावर हम कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं? अवेयरनेस पावर हम इंक्रीज़ इस तरह कर सकते हैं कि जब हम खाना खा रहे होते हैं तो खाने के ऊपर ही कंसंट्रेशन करें, चाय पी रहे होते हैं तो टेस्ट पर कंसंट्रेशन करें। क्या होता है कि खाना खा रहे होते हैं, हम कहीं और पहुँचे होते, चाय पी रहे कहीं और होते, तो फिर अवेयरनेस नहीं आती है, हम उस मोमेंट में नहीं रहते हैं, तो वो हमारी मेमोरी पर इम्पैक्ट करता है। तो आप, जैसे मैंने आपसे पहले भी बोला कि जब आप खाना खा रहे होते हो, चाय पी रहे होते हो, जूस पी रहे होते हो, कंसंट्रेट करो कि कैसा उसका टेस्ट है, क्या है, उसी में रहो। तो फिर जब आप इसको प्रैक्टिस करोगे, क्योंकि ये कोई पेन किलर नहीं है, रेगुलर बेसिस पर प्रैक्टिस करोगे, एटलीस्ट 20 डेज़ या 30 डेज़ में आपको कहूँ, 30 डेज़ आप मुझे दे दो मेमोरी इंक्रीज़ करने के लिए मुफ्त में। तो 30 डेज़ आप करोगे, अवेयर रहोगे कि व्हाट यू आर ईटिंग और व्हाट यू आर डूइंग, तो आपका पावर बढ़ जाएगा। तो स्टार्ट कर सकते हो मज़ेदार चीज़ से, जैसे खाना खाना, चाय पीना या कुछ करना, जो फिर आपको ऑटोमेटिकली दिमाग में चला जाता हो। फिर आगे चल के जब आप कुछ पढ़ते भी होंगे तो आप उसी टॉपिक पर रहते होंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप एनाटॉमी पढ़ते हैं, हिस्ट्री पढ़ते हैं, आप उसी में रहोगे, आप कहीं और नहीं पहुंचोगे। दूसरा जो उसमें आई है, इट स्टैंड्स फॉर इमेजिनेशन। जैसे कि आप बच्चे पढ़ रहे हैं न्यूटन्स लॉ, फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ, थर्ड लॉ, तो वो इमेजिन करें कि न्यूटन कहीं बैठा है, वो कैसे सोच रहा होगा, कैसे उसने वो सेब गिर गया होगा, कैसे उसने सोचा होगा, या उसने कैसे कैसे चीज़ें की होती होंगी।
مطلب ایک فلم جیسی چھوٹی موٹی فلم جیسی بنانی پڑے گی آپ کو. یا آپ یہ کر سکتے ہو کہ ہسٹری اسٹوڈنٹس یا آئی اے ایس کے لیے یا کے ایس کے لیے جو پریپیئر کرتے ہیں، ہسٹری کے لیے پڑھتے ہیں، تو کس بادشاہ نے کیا کیا، کس کنگ نے کیا کیا، کیسے کیا. تو اس میں آپ ایک چیز یہ کر سکتے ہو کہ یو کین امیجن دا وار. یہ پارٹ نہیں کھا لے لو کہ اس نے اس کے ساتھ لڑائی کی اس ورلڈ وار فرسٹ میں، سیکنڈ میں، یا اس ڈائناسٹی نے اس ڈائناسٹی کے ساتھ. آپ امیجن کرو وہ بادشاہ کیسا تھا، اس کے ڈریس کیسے تھے، اس کی فوج کیسی تھی، اور اس کی 50,000 ہے فوج، اس کی دوسرے والے کی 40,000 تھی، تو یہ سارا کیسا ہوا ہوگا. تو یہ ایک چیز ہے جو آپ کر سکتے ہو. امیجنیشن. اب آر آتا ہے ریڈیکولس، مطلب کچھ ایسی ریڈیکولس چیز جو آپ کو اس کے ساتھ یاد رہے، اس ٹاپک کے ساتھ جو آپ ہسٹری کا، اناٹمی کا، فزیالوجی کا پڑھ رہے ہو. کوئی ایسی ریڈیکولس چیز کو ایسوسیٹ کر دو اس کے ساتھ، کیونکہ بیڈ میموری میں آپ کو اس کو پوچھوں گا تو آپ کو ہوگی 10 سال پہلے بھی، 15 پہلے، کیونکہ ہم نے اس کو ایسوسیٹ کیا ہے. تو اس طرح اگر ہم کوئی ان یوزول چیز اس کے ساتھ ایسوسیٹ کریں گے تو اس میں بھی ہمیں فائدہ ملتا ہے. ایک اور چیز میں بتانا سٹارٹ میں بھول گیا کہ تھائرائڈ کے لیے بھی آپ دیکھیے کہ اگر آپ کو مائنڈ میں کچھ ایشوز ہو رہے ہیں میموری کے ساتھ، تو یہ پہلا ہی میں نے آپ کو اے آئی آر بتا دیا. تو اب دوسرا ہے ایم سی آئی. یہ اگین اٹ از ناٹ واٹ یو تھنک فار، یہ کچھ دوسرا ہی ہے. ایم ہے جب آپ کچھ کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، تو آپ کچھ لائٹ سا اس کے ساتھ میوزک رکھ سکتے ہو. میوزک کی بہت سی چیزیں ہیں، فارمز ہیں، تو آپ کسی بھی فارم میں رکھ سکتے ہو. آپ اس کو رکھ سکتے ہو کہ ایک میوزک، انسٹرومنٹ میوزک، یا ریلیجس کوئی چیز ہوتا ہے. اگر آپ کو ڈسٹرب کرے میوزک تو نہیں رکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ رکھو سودنگ میوزک، کیونکہ پھر اس سے بھی ایسوسیٹ رہے گا آپ کا میوزک اور جو آپ یاد کر رہے ہو. دوسرا ہے سی اسٹینڈس فار کلر. ایم سی آئی کا جو میں کہہ رہا تھا، سی اسٹینڈس فار کلر. اگر آپ بنا رہے ہو نوٹس لیپ ٹاپ پر، بکس پر، کاپی پر، تو اس میں کلر کا یوز کرو، ریڈ کلر، بلیو کلر، یا باقی کلرز. اس سے بھی میموری جو ہے امپروو ہوتی ہے. لاسٹلی اس میں جو امپورٹنٹ ایک آتا ہے وہ آئی ہے، وہ ہے امیجنیشن. آپ کو یاد کرنا ہے اناٹمی یا کوئی اور کسی اور سبجیکٹ میں کوئی چیز، مطلب ہارٹ کی اناٹمی اور فزیالوجی، تو یاد کرنے کی کوشش کرو. یاد تو نہیں کر سکتے ہو آپ، تو آپ آئی امیجن کر سکتے ہو اس کی کہ فگر کیسی ہے ہارٹ کی، وہ آپ یاد کرو. جیسے موبائل سے ہم فوٹو اٹھاتے ہیں، سیلفی لیتے ہیں یا فوٹو لیتے ہیں، آپ آنکھوں سے اس کا فوٹو اٹھانے کی کوشش کرو. اگین دس مائٹ ساؤنڈ ان ریئلسٹک ٹو یو، بٹ اٹ ہیلپس. فوٹو آنکھوں سے اس کا اٹھاؤ. کسی کے مطلب میں سمپلی ایکسپلین کروں تاکہ چھوٹے بچے بھی سمجھ سکے. ہارٹ کے 4 چیمبرس آپ کو یاد رکھنے ہیں. رائٹ کہاں ہے، رائٹ سائڈ کون سا ہے، لیفٹ سائڈ. آپ اس کی پکچر لے لو. لیور کس سائڈ سے ہے، آپ اس کی پکچر لے لو کس سائڈ سے ہے، اور اس کی شیپ کیا ہے لیور کی. اس طرح اسٹومک، اس کی شیپ کیا ہے، اس کی لائننگز کیسی ہیں. لنگس، اس کی لائننگز کیسی ہیں. اسی طرح جو بھی آپ یاد کرنا چاہو، شیپ آپ اس کی کوشش کرو یاد رکھنے کی، شکل یاد رکھنے کی کوشش کرو. لاسٹلی یہ میں جنرلی بول رہا ہوں، کبھی بھول جاتا ہے کہ میں نے چابی کہاں رکھی ہے، کون چیز کہاں رکھی ہے، تو اس میں بھی یاد یہی فوٹو ہے کہ آپ نے چابی رکھی ہے اپنے ٹیبل پر اور آپ جا رہے ہو آفس کے لیے. آپ یاد رکھو، فوٹو اٹھا لو اس چیز کا کہ ہاں یہ میرا ریڈ والا ٹیبل ہے، اس پر میں نے اپنی کیز رکھی ہیں یا چابی رکھی ہے. تو اسی پر میں آج کا یہ وائنڈ کرتا ہوں، آج کا جو ویڈیو ہے، کیونکہ لمبے ویڈیو کسی کو نہیں پسند ہے، بڑے بڑے لوگوں کی نہیں دیکھتے ہیں، تو میری بات تو مشکل ہی ہے. سو آئی ہوپ اٹ از ہیلپ فل. ہیو اے گریٹ ٹائم اینڈ بلیو ان یور سیلف.